नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपको मालूम है क़ुरबानी का वक्त बहुत करीब है, और जैसे जैसे क़ुरबानी का वक्त करीब आता जा रहा है वैसे ही हम देख रहे हैं कि बड़े बड़े दानिशमंद और अपने आप को इतना इंटेलिजेंट समझते हैं, और वो अलिफ नहीं आता मगर शरीयत में मुदाखलत करना खूब आती है, तो निकल कर के आती हैं। इस वक्त में इस तरह के मशवरे देते नज़र आते हैं कि क़ुरबानी में इतना पैसा खर्च करने की क्या ज़रूरत, इतने पैसे से तो गरीबों की मदद कर दी जाए। ये समझ रहे हैं इन बातों को, गरीबों की मदद को अल्लाह और उसके रसूल नहीं समझती। उन्होंने शरीयत में कहीं नहीं रखा गरीबों की मदद का कोई खाना, एक यही रह गया। समझ रहे हैं, इस तरह की बातें करते नज़र आती हैं। लिहाजा इनसे पहले तो ये कहा जाए, ये जो तुम अपनी खोपड़ी इसमें लगा रहे हो तो इसका सबूत दीजिए आप कि ठीक है हम क़ुरबानी ना करके ये पैसा गरीबों में खर्च कर रहे हैं, तो हम करेंगे तो कुरान और हदीस पर ही अमल। तो कहाँ है कुरान में, कहाँ है हदीस में? और अगर आप हमसे कहें तो हम आपको बतलाएं कि आप पैसा खर्च करें गरीबों पर, किसी की मदद करें या कहीं दूसरे नेक काम में लगा दें और ये समझें कि ये क़ुरबानी का बदल हो जाए, ये नहीं हो सकता। इसका सबूत हम दे सकते हैं आपको। पहले तो कुरान फरमाता फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, कि तुम अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और क़ुरबानी करो। और दूसरे हदीसें हैं चंद, थोड़ा सा टाइम दें, मैं इंशाअल्लाह 3-4 मिनट में अपनी गुफ्तगू को ख़त्म कर लूँगा और बड़ी प्यारी प्यारी हदीसें सुनाता हूँ इसी के सबूत में। देखिए, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हदीस मरवी है, और मिशकात शरीफ में ये हदीस पाक मौजूद है, और सुनन इब्न माजा शरीफ में भी है। क्या कि आका ने इरशाद फरमाया कि मा आमिला इब्नु आदम मिन अमलिन यौमन नहरी अहब्बु इलल्लाहि मिन इहराक़ि दमी, कि क़ुरबानी के दिन अल्लाह के नज़दीक बंदे का कोई अमल खून बहाने से ज़्यादा महबूब है ही नहीं। और आगे आता व इन्नहु लयाती यौमल क़ियामति बिक़ुरूनिहा व अशआरिहा व अज़लाफ़िहा, कल क़यामत के दिन वो जानवर जो अल्लाह की रज़ा के लिए क़ुरबान कर दिया जाए इन 3 दिनों में, जिसके ऊपर क़ुरबानी वाजिब थी, तो कल क़यामत के दिन वो जानवर किस अंदाज में आएगा? आका इरशाद फरमाते हैं कि वो जानवर क़यामत के दिन अपने सींग और अपने बाल और अपने खुरों के साथ आएगा। और आका ने इरशाद फरमाया व इन्ना दमा ला यक़अ मिनल्लाहि बिमकानिन क़ब्ल अन यक़अ बिल अर्दि फ़तीबू बिहा नफ़्सा, क्या कि क़ुरबानी के जानवर का खून ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो जाता। सुभान अल्लाह। इसलिए आका फरमाते हैं इसको खुश दिली से किया करो, मजबूर होकर के नहीं, मसरूर होकर के किया करो। तो इसलिए इससे क्या पता लगा कि आका ने फरमाया कि इंसान का कोई अमल अल्लाह के नज़दीक खून बहाने के मुकाबले में कोई कबूल नहीं हो सकता। यानी वो ये सोचे इंसान, नेकी करोगे सवाब पाओगे, लेकिन ये वाजिब तर्क होगा तो इसका गुनाह भी उनको मिलेगा। इसलिए इस बात को समझना चाहिए। और साथ ही साथ आका इरशाद फरमाते हैं, हज़रत हसन बिन अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा इस हदीस पाक के रावी हैं, क्या कि आका ने इरशाद फरमाया मन दहा तय्यबन नफ्सुहु मुहतसिबन लिउद्हिय्या, कि जिसने कि क़ुरबानी की खुश दिली के साथ हुसूल सवाब की गर्ज से, तो आका फरमाते हैं कानत हिजाबम मिनन नार, कल क़यामत के दिन ये क़ुरबानी करना उसके लिए जहन्नम से आड़ बन जाएगा। सुभान अल्लाह। इसलिए इस हदीस पाक से भी क़ुरबानी ही का ही सबूत मिलता। इसी तरीके से आका इरशाद फरमाते हैं मा उनफ़िक़त अलवर्क़ु फ़ी शैइन अहब्बु इलल्लाहि तआला मिन नुहैरिन युनहरु फ़ी यौम ईद। आका ने इरशाद फरमाया कि जो रुपया ईद के दिन क़ुरबानी में खर्च किया जाए उससे ज़्यादा कोई महबूब रुपया अल्लाह को नहीं होता। इसलिए अल्लाह की रज़ा मकसद है ना हमारा। गरीबों की मदद करते हैं तो अल्लाह की रज़ा मकसद है कि अल्लाह राज़ी हो जाए, आका राज़ी हो जाए। और वो कब राज़ी होंगे? वो खुद फरमा रहे हैं कि जो रुपया क़ुरबानी में खर्च किया जाए तो अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब वही होता हैगा। आखिर क्या हो जाता है कि हम अक्ल भी भिड़ाते हैं तो इस अंदाज में कि शरीयत का खून करते चले जाते हैं। इसलिए इन बातों को याद रखें। क़ुरबानी का सबूत कुरान से भी है, अहादीस से भी है, हमें क़ुरबानी ही करना होगी। हदीसें हमने आपके पास सामने पढ़ करके सुनाई, 1-2 हदीस और सुनते चलें आप, इंशाअल्लाह आपका ईमान ताज़ा होगा। और हो सकता है कि वो लोग जो इस तरह की इस वक्त में
یہ اسکیمیں لانچ کرتے نظر آتی ہیں اور بڑا عقل مند سمجھتے ہیں اپنے آپ کو، تو یاد رکھنا یہ عقلیں ہماری تبھی عقلیں ہیں جبکہ قرآن اور حدیث پہ قربان ہوں، اور اگر ہم قرآن و حدیث کا خون کریں، حدیثوں کو رونتے چلے جائیں اور اپنی طبیعت کے مطابق مسئلے بیان کریں، تو یہ آپ ایمان کی بھی فکر کریں پھر اپنے۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں، دیکھیے اسی قربانی کے تعلق سے آتا، آقا فرماتے ہیں کہ من کان لہ سعہ، کہ جس کو کہ قربانی کرنے کی گنجائش ہو، مالک نصاب ہو، اس کے اوپر قربانی واجب ہو، آقا فرماتے ہیں لیکن ولم یضح، وہ قربانی نہ کرے، فلا یقربن مصلانا، تو وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے۔ اس کا مطلب اگر کوئی روپیہ پیسہ جو اس کو قربانی میں خرچ کرنا تھا وہ اس نے دوسری جگہ خرچ کر دیا، نیکی کے کام ہی کرے، غریبوں کی مدد کر دی لیکن قربانی نہیں کری، تو وہ اس وعید میں شامل ہے۔ آقا فرماتے ہیں کہ وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے۔ اسی طریقے سے ایک حدیث پاک میں آتا، آقا ارشاد فرماتے ہیں، حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، بیان کرتے ہیں کہ آقا نے ارشاد فرمایا ما ھذی الاضاحی، آقا نے فرمایا کہ میرے صحابہ تم جانتے ہو قربانیاں کیا ہیں؟ تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ یہ قربانیاں کیا ہیں؟ یعنی آقا نے ارشاد فرمایا ما ھذی الاضاحی، قال سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ فما لنا فیہا، تو ان میں ہمارے لیے کیا ہے؟ اگر ہم یہ قربانی کریں تو ہمیں کیا ملے گا، کتنا ثواب ملے گا؟ تو آقا نے فرمایا بکل شعرۃ حسنہ، جو جانور تم قربان کرو تو اس جانور کے اوپر جو بال ہوتے ہیں ہر بال کے بدلے نیکی ملے گی۔ اب صحابہ کرام نے بھی سوال کیا یا رسول اللہ کہ اگر ہم کریں مینڈا وغیرہ تو اس کے تو اون ہوتی ہے، بال نہیں ہوتے، فالصوف یا رسول اللہ، اور اگر اون ہو اس جانور کے جسم پر تو کیا ہوگا یا رسول اللہ؟ تو آقا فرماتے ہیں بکل شعرۃ من الصوف حسنہ، کہ ہر اون کے بال کے بدلے بھی نیکی ملے گی۔ سبحان اللہ۔ اب یہ جو اپنے آپ کو بہت بڑے عقل مند بنتے ہیں اس وقت میں، تو اگر وہ قربانی نہ کریں اور اس کی جگہ پر وہ دوسرے کام کریں، چاہے نیکی کام کریں، میں یہ نہیں کہتا کہ وہ بالکل بیکار جائے گا ان کا پیسہ، ثواب ملے گا، لیکن یہ جو واجب ترک کر رہے ہیں، واجب، اس کا گناہ بھی ان کو ملے گا۔ ہاں میں یہ کہہ سکتا ہوں اس میں، اب کسی کی سمجھ میں یہ بات آتی ہے کہ کوئی ایک بکرا لا رہا 1.5 لاکھ روپے کا، 2 لاکھ روپے کا، 1 لاکھ روپے کا، تو آپ کو اگر غریبوں کی مدد کرنی ہے تو آپ ہاں یہ کر سکتے ہو کہ آپ کم پیسوں کا جانور لے آئیے یا بڑے جانور میں حصہ لے لیجئے، آپ وہ بھی آپ کا واجب ادا ہو جائے گا، اس سے اپنا واجب ادا ہو گیا، باقی پیسے آپ غریبوں کی مدد کر دیجئے۔ بلکہ یہ زیادہ بہتر طریقہ رہے گا کہ آپ کہیں بڑے جانور میں حصہ لے لیں، وہ تھوڑا سستا بھی پڑ جائے گا، پیسے بھی بچ جائیں گے، واجب بھی ادا ہو جائے گا آپ کا، یا کوئی جانور ہی لینا ہے تو کوئی آپ کم پیسوں والا لے لیجئے، اور باقی اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی زیادہ مستحق ہیں پیسوں کے تو ادھر قربانی کا جانور تھوڑا سستا خرید لیجئے اور باقی کے پیسے سے غریبوں کی مدد کر دیجئے، یہ بہت اچھا طریقہ رہے گا۔ لیکن آپ یہ چاہو کہ قربانی نہ کرو اور اس پیسے کو آپ دوسری جگہ خرچ کر دو تو آپ اس وقت میں یہ قربانی کا بدل ہو جائے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے گا۔ اس لیے ان باتوں کو سمجھنا چاہیے، ہمیں اپنی عقل نہیں بھڑانا چاہیے، بلکہ ہمیں مزاج یہ بنانا چاہیے کہ جو باتیں ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں ان کو ہم سمجھیں گے۔ اگر قرآن و حدیث اس بات کو کہتا ہے، اگر عقل میں سمجھ میں نہیں آتی ہمارے، تو ہم یہ کہیں گے یہ ہماری عقل کا قصور ہے، مگر قرآن و حدیث کا فرمان سچا ہے گا، ہمارے دل اس کے اوپر قربان ہیں، ہمارے دل اس کے اوپر نچھاور ہیں۔ ہم اگر ہماری عقل میں نہیں آتی کوئی بات تو ہم اس وقت میں عقل کے گولی ماریں گے، لیکن قرآن و حدیث کو سینے سے لگائیں گے۔ یہ ہمارا ذہن ہونا چاہیے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ جو بھی مالک نصاب حضرات ہیں سب کو قربانی کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، قرآن و حدیث کو سمجھنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، آنے والی عید کو سب کے لیے مبارک فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔